31 अहम नसीहतें हैं, 31। उसको मैं अगर सारी आप हज़रात के सामने बयान करूं तो मुझे काफ़ी वक्त दरकार है, इसलिए मैं 2-3 पार्ट्स में जो है इन सारी चीज़ों को तफसील के साथ आप हज़रात के सामने रखना चाहता हूँ। बहुत काम की बातें हैं और एक एक जुज़ी को तवज्जो के साथ और ध्यान के साथ सुनना ज़रूरी है। इंशाअल्लाह ताला आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कैसी नसीहतें हैं। अगर इन नसीहतों पर हमारा अमल हो जाए तो हम इस दुनिया की ज़िंदगी के अंदर कैसे तरक्की कैसे कर सकते हैं और आगे कैसे बढ़ सकते हैं। सबसे पहली नसीहत के अंदर भी कुछ बातें हैं, एक एक के ऊपर मैं तफसीली रोशनी डालूँगा। सबसे पहले कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है कि जो बंदा नाफरमानी की ज़िल्लत से निकल कर फर्मा बरदारी की इज़्ज़त की तरफ आ जाए, नाफरमानी एक ज़िल्लत है, फर्मा बरदारी एक इज़्ज़त है, तो नाफरमानी की ज़िल्लत से निकल कर फर्मा बरदारी की इज़्ज़त की तरफ आ जाए तो उसके लिए कुछ इनाम हैं। अल्लाह ताला उसको बग़ैर माल के ही मालदार बना देते हैं, बग़ैर माल के मालदार बना देते हैं, और बग़ैर लश्कर के अल्लाह ताला उसकी मदद फरमा देते हैं। उसको अपने साथ किसी लश्कर को ले जाने की ज़रूरत नहीं, उसके बग़ैर भी अल्लाह की मदद आ जाती है। और बग़ैर ख़ानदान के अल्लाह ताला उसको इज़्ज़त अता फरमा देते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ख़ानदान हो, उसके मानने वाले लोग हों, वो उसको इज़्ज़त दें, हर लिहाज से अल्लाह पाक उसको इज़्ज़त अता फरमा देते हैं। तो इसी तरह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दिन कुछ सहाबाए किराम तशरीफ़ लाए और तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुमने किस हाल में सुबह की। उन्होंने कहा कि हमने इस हाल में सुबह की कि हम अल्लाह ताला की ज़ात पर ईमान रखते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इरशाद फरमाया कि तुम्हारे ईमान की अलामत क्या है। तो उन्होंने जवाब दिया कि हम तकलीफ़ पर सब्र करते हैं, खुशहाली पर शुक्र करते हैं और अल्लाह ताला की हर तकदीर पर राज़ी रहते हैं। ये हम इस पर इसी तरह राज़ी रहते हैं। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रब्बे काबा की कसम तुम मोमिन हो, रब्बे काबा की कसम तुम मोमिन हो, तुम ईमान वाले हो। ये एक नसीहत होगी, उसके अंदर कुछ बातें आ गई। दूसरी नसीहत, अल्लाह ताला बाज़ अंबिया की तरफ ये वही भेजी कि जो शख्स मुझसे इस हाल में मुलाकात कर ले कि वो मुझसे मोहब्बत करता हो, मैं उसको ज़रूर अपनी जन्नत में दाखिल करूँगा। और ये भी फरमाया कि जो शख्स मुझे से इस हाल में मुलाकात करे कि वो मुझसे डरता हो, मैं उसको ज़रूर बेज़रूर जहन्नुम से दूर रखूँगा। और फिर फरमाया कि जो शख्स मुझसे इस हालत में मुलाकात करे कि वो मुझसे हया करता हो, तो मैं किरामन कातिबीन वाले जो फरिश्ते हैं उनको गुनाह ही बुला दूँगा। जो फरिश्ते इधर मुख्तलिफ अपना मोड़ों पर लेकर, एक तो फरिश्ता जो दाएं तरफ है वो नेकियां लिखता है, बाएं तरफ वाला गुनाह लिखता है। तो नेकियां वाला तो नेकियां लिखता रहेगा और अल्लाह ताला बाएं जाने वाला जिसने गुनाह लिखने थे, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं उस फरिश्ते को गुनाह भुला दूंगा, वो लिख ही नहीं सकेगा। कितना बड़ा फ़ायदा है। 2 नसीहतें हो गई। तीसरी नसीहत हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनक़ूल है कि अल्लाह ताला ने तुम पर जो चीज़ें फ़र्ज़ फरमाई हैं उनको अदा करो। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये चीज़ें जो फ़र्ज़ हैं इनको अदा करो तो तुम लोगों में सबसे ज़्यादा इबादत गुजार शुमार किए जाओगे, सबसे ज़्यादा। ज़रूरी नहीं है कि नफल पढ़कर इबादत होती है, फ़राइज़ का एहतमाम करना भी एक बहुत बड़ी इबादत है, फ़राइज़ का एहतमाम हो जाए। साथ फरमाया कि अल्लाह ताला की हराम करदा चीज़ों से बचो, लोगों में सबसे ज़्यादा जाहिद बन जाओगे। जो जाहिद कहते हैं जो लोग दुनिया से दूर रहते हैं, तुम हराम से बच जाओ, दुनिया से दूर ही दूर हो। हलाल इख्तियार करो, हराम से बचो, तो तुम दुनिया के अंदर रहते हुए भी तुम दुनिया से दूर शुमार किए जाओगे। और अल्लाह फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुमको जो कुछ भी अता फरमाया है, जितना भी अता फरमाया, उस पर राज़ी हो जाओ, लोगों में सबसे ज़्यादा गनी और मालदार समझे जाओगे। तो इसका भी हमें एहतमाम करना चाहिए। चौथे नंबर पर फरमाया, हज़रत सालेह रहमतुल्लाह अलैह से मनक़ूल है कि वो बाज़ मकानों के पास से गुज़रे तो उन लोगों को मुखातब करके इरशाद फरमाया कि तुम्हारे पहले मालिक कहाँ चले गए। कोई भी हमारे महल्ले में देख ले, तो मकान जो हैं, तो ये कोई सारी ज़िंदगी एक ही फ़र्क तो नहीं रहता आ रहा ना। हमसे पहले हमारे आबा व अजदाद थे, वो इन मकानों में रहते थे। उनसे पहले उनके आबा व अजदाद थे जो इन मकानों में रहते थे। फिर उनसे पहले भी लोग रहते थे, उससे पहले भी लोग रहते थे। आगे हम चले जाएंगे, कोई और लोग आकर इसमें रह जाएंगे, फिर वो भी चले जाएंगे, और आकर रह जाएंगे। तो वो ऐसे लोगों को मुखातब कर फरमाते थे कि तुम्हारे पहले मालिक कहाँ चले गए, तुम्हारे पहले आबाद करने वाले कहाँ चले गए, तुम्हारे अंदर रहने वाले लोग कहाँ चले गए।
تو غیب سے آواز آئی کہ ان کے نشانات مٹ گئے، ختم ہو گئی بات، ان کے جسم مٹی کے نیچے بوسیدہ ہو گئے، ان کے اعمال ان کی گردنوں میں ہار بنا کر ڈال دیے گئے۔ اگر اچھے اعمال تھے تو اچھے ہار ان کو پہنا دیے گئے ہیں، اور اگر برے اعمال تھے تو برے ہار ان کی گردنوں کے اندر ڈال دیے گئے ہیں۔ یہ 4 نصیحتیں ہو گئیں۔ 5ویں نصیحت یہ ہے کہ ان کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ جس آدمی پر چاہو احساس کرو تم اس کے امیر بن جاؤ گے۔ جس آدمی کا تم احساس کرو گے کہ اس کا میں یہ کام کر دوں، اس کا احساس کروں، اس کے کام آ جاؤں، تو تم اس کے امیر ہو۔ جس پر چاہو سوال کرو تم اس کے غلام بن جاؤ گے۔ جس سے سوال کرو گے نا، کوئی چیز مانگو گے تو ظاہری بات ہے پھر اس کے غلام بھی بنو گے۔ جس پر چاہو استغنا اختیار کرو تم اس کے مثل غنی بن جاؤ گے۔ یعنی جس آدمی کی مال پر تمہاری نظر نہیں ہوگی، ذاتی دین کے لیے تو چندہ لیا جا سکتا ہے، ذاتی بات کر رہا ہوں، ذاتی طور پر کسی پر نظر نہ رکھو، بس اپنے آپ کے اندر رہو، جو اللہ نے دیا اس پر راضی ہو جاؤ۔ تو اگر تم ہر آدمی سے، ہر مالدار سے ذاتی طور پر استغنا کرو گے، بے پرواہ ہو جاؤ گے، تو پھر اللہ تعالیٰ تمہیں ان جیسا مالدار بنا دے گا، ان جیسا غنی بنا دے گا۔ اور مصائب سے مت گھبراؤ، مصیبتوں سے مت گھبراؤ، اس لیے کہ ستارے اندھیروں میں ہی چمکتے ہیں۔ ستاروں کی روشنی تھوڑی سی ہوتی ہے، جب اندھیرا آتا ہے تو ان کے اندر چمک پیدا ہو جاتی ہے، تو اس لیے مصیبتوں میں رہو، کوئی ایک چھوٹی سی بھی جو ہے وہ آسانی آ گئی تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی چمک پیدا ہو جائے گی۔ تو یہ 6 چیزیں ہو گئیں۔ 7ویں چیز، حضرت ابراہیم بن ادم رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے، ان سے دریافت کیا گیا کہ تم نے کس چیز کی وجہ سے زہد کو اختیار فرمایا۔ زہد کا مطلب ہوتا ہے دنیا سے دوری اختیار کرنا، دنیا کے اندر بھی رہ رہے، دنیا کی چیزوں کو استعمال بھی کر رہے ہیں اور دنیا سے دور بھی ہیں۔ یہ ایک فلسفہ ہے کہ دنیا سے دوری، دنیا کے اندر رہ کر بھی دنیا سے دوری۔ انہوں نے ارشاد فرمایا کہ 3 چیزوں کی وجہ سے میں نے زہد مجھے مل گیا، یعنی دنیا سے دوری کی جو اصل روحانی طاقت ہے وہ مجھے حاصل ہو گئی۔ وہ کیا ہے؟ وہ فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ قبر ایک وحشت ناک جگہ ہے، اور اس قبر کے اندر میرا کوئی دل بہلانے والا نہیں ہے۔ اب میں نے اپنا دل بہلانے والا کو ساتھ تو رکھنا ہے، وہ میرا نیک عمل ہوگا جو میرا دل بہلا سکتا ہے۔ اور میں نے دیکھا کہ راستہ بہت طویل ہے اور میرے پاس اس راستے کا توشہ نہیں ہے، سامان نہیں ہے، لہٰذا میں نے سامان بھی اپنے پاس رکھنا ہے۔ وہ کون سا ہے؟ وہ بھی میرے نیک اعمال ہے۔ پھر میں نے دیکھا کہ فیصلہ کرنے والا اللہ تعالیٰ جبار ہے اور میرے پاس اس کے سامنے کوئی حجت دلیل نہیں ہے، میں وہاں بول ہی نہیں سکتا، لہٰذا میں نے اللہ کو راضی اس انداز کے ساتھ کرنے کی کوشش کرنی ہے کہ اللہ کو حساب نہ دینا پڑے، اللہ تعالیٰ بغیر حساب کے کہہ دیں بھی ٹھیک ہے تجھے معافی دی جاتی ہے۔ 8ویں چیز یہ ہے کہ حضرت شبلی سے منقول ہے کہ جو بڑے عارف ہیں وہ مناجات کہا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کو بڑا پکارا کرتے تھے۔ حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کہ الہی میں اپنی حاجت مندی اور ناتوانی کے باوجود پسند کرتا ہوں کہ اپنی تمام نیکیاں آپ کو ہی بخش دوں، جو میں نے نیکیاں کی ہیں وہ میں آپ کو ہدیہ کر دوں، آپ کو دے دوں۔ اے میرے آقا، آپ کیسے پسند نہیں فرمائیں گے کہ میرے تمام گناہ بخش دیں؟ جب میں اپنی کی ہوئی نیکیاں، اس کے اندر ہزاروں غلطیاں بھی میں نے کی ہوں گی، تو وہ ساری آپ کو میں دے دوں، اور پھر میں قیامت والے دن آپ سے واپس لوں گا تو آپ تو بڑے اچھے طریقے کے ساتھ مجھے وہ واپس کریں گے۔ حالانکہ آپ میرے سردار ہیں، مجھ سے بے نیاز ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات تو بڑی وحدہ لا شریک لہ ہے۔ اور ان کا یہ بھی ارشاد ہے کہ جب تم اللہ تعالیٰ سے محبت حاصل کرنا چاہو تو اپنے نفس سے وحشت کرو، اپنے نفس سے دور ہو جاؤ، اللہ کے قریب ہو جاؤ۔ نفس کے قریب ہوو گے تو اللہ سے دور ہو جاؤ گے، اور نفس سے دوری اختیار کرو گے تو اللہ کے قریب ہو جاؤ گے۔ اور یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اگر تم وصال کی حلاوت چکھ لو، اب یہ وصال جو ہوتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی محبت، اللہ تعالیٰ کو اپنے قریب سمجھنا، تو فراق کی تلخی پہچان سکتے ہو کہ پھر جب اللہ تعالیٰ کے قریب ہونا، جس کو ہم وصال کہتے ہیں، اگر اس کی محبت کا مزہ اگر تمہیں آ گیا تو پھر اللہ سے دور تم رہ ہی نہیں سکو گے، فراق کی تلخی پہچان جاؤ گے۔ تو یہ 8 نصیحتیں ہیں جو میں نے اس گفتگو میں ریکارڈ کروائی ہیں، باقی انشاءاللہ تعالیٰ اگلی گفتگو کے اندر آپ حضرات کے سامنے عرض کروں گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔